अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहाज़ वबासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। आप जानते हैं कि आला अदलिया में जो एहतसाब का अमल है वो बहुत तेज़ हो चुका है। इस मामले के ऊपर जो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में वो फ़ोरम जो आला अदलिया में जज साहिबान की शिकायत को सुनता है, उसके ऊपर फ़ैसले करता है, काफ़ी एक्टिव हो चुका है, मुतहर्रिक हो चुका है जब से नए चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब आए हैं। एक डेवलपमेंट लेटेस्ट हुई है, अब से थोड़ी ही देर पहले इसके ऊपर मीडिया में रिपोर्ट भी हुआ कि एक ख़त सामने आया है सीनियर जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब का। वो ख़त क्यों लिखा गया उसके ऊपर बात करेंगे और फिर आपको इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि जुडिशरी के अंदर जो खुद एहतसाबी का अमल है उसमें अब तक की क्या अपडेट है, क्या जो ये अदालती हफ्ता है इसमें कुछ लेटेस्ट डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि आपको याद होगा कुछ साबिक चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब ने एक ज़िम्मेदारी सौंपी थी बतौर चेयरमैन जुडिशल कौंसल, सुप्रीम जुडिशल कौंसल, जस्टिस सरदार तारिक मसूद को। वो मोस्ट सीनियर जज थे उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के, और उनको ज़िम्मेदारी ये सौंपी गई थी कि जो जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ जो कंप्लेंट्स हैं उन कंप्लेंट्स का जायज़ा लेकर फिर उसके बाद अपना ओपिनियन दें। तो उनकी जैसे ही ये ज़िम्मेदारी दी गई उसके कुछ ही वक्त गुजरने के बाद एक कंप्लेंट जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब के ही ख़िलाफ़ आ गई। अब जो ख़बर आई है वो ये है जनाब कि 5 सितंबर को साबिक चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने एक टेलीफ़ोन कॉल की जस्टिस सरदार तारिक मसूद को, और उनको फ़ोन करके बताया कि जी ये आपके ख़िलाफ़ कंप्लेंट आई है, तो इसके ऊपर आपका क्या व्यू है। तो इस पर जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने न सिर्फ नाराज़गी का इजहार किया बल्कि फिर अगले ही दिन यानी 6 सितंबर को जुडिशल कौंसिल के तमाम मेंबरान को ख़तूत भी लिख दिए, और उन ख़तूत में भी उन्होंने नाराज़गी का इजहार किया और ये कहा कि इस तरह से जो टेलीफ़ोन करके राय मांगना जो है ये नामुनासिब रवैया है चीफ जस्टिस, उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल का। और फिर उसके बाद उन्होंने उस ख़त में ज़राए के मुताबिक ये एतराज़ भी उठाया कि इस तरह से टेलीफ़ोन कॉल करने के बजाय ये मामला जुडिशल कौंसिल को भेजा जाए और जुडिशल कौंसिल मेरे हवाले से जो भी आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसला करे, मुझे कोई इसके ऊपर एतराज़ नहीं है। जहाँ पे ये सवालात उठाए जा रहे हैं कि जस्टिस सरदार तारिक मसूद को जब ये अहम ज़िम्मेदारी दी गई जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ कंप्लेंट को जांचने की, उसका जायज़ा लेने की कि क्या ऐसा मटेरियल है जिसकी बुनियाद के ऊपर कौंसिल को आगे कार्रवाई बढ़ानी चाहिए। उसके बाद फिर एक खातून शहरी, आमना नामी एक खातून शहरी, उनकी तरफ से ये कंप्लेंट फ़ाइल करना जस्टिस सरदार तारिक मसूद के ख़िलाफ़, इसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा सवालात उठ रहे हैं। ये भी कहा जा रहा है कि शायद ये काउंटर ब्लास्ट है, यानी जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ कंप्लेंट का जायज़ा लेने की वजह से उनके ख़िलाफ़ एक और कंप्लेंट जो है वो जुडिशल कौंसिल में फ़ाइल की गई है, जो भेजी गई है। इसके ऊपर बहुत ज़्यादा एतराज़ात भी उठाए जा रहे हैं, सवालात भी किए जा रहे हैं कि ये उस वक्त ही ये कंप्लेंट क्यों सामने आई, और इसमें क्या अदलिया के अंदर से भी कोई इन्वॉल्वमेंट हो सकती है। इसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा चाय मुगैयाँ की जा रही हैं, बहुत ज़्यादा सवालात उठाए जा रहे हैं। जब से जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का हल्फ उन्होंने लिया और फिर वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ उन्होंने निभाई, उन्होंने जहाँ पे केस मैनेजमेंट सिस्टम के हवाले से तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लिया, वकला के साथ मीटिंग की, और फिर उसके साथ साथ हमने देखा कि फुल कोड भी बना दिया गया। फिर उसके बाद एक अहम केस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर को भी समात के लिए मुकर्रर कर दिया गया। जो सेकंड डेवलपमेंट हमने देखी वो थी जुडिशल कौंसिल को मुतहर्रिक कर दिया गया है, यानी जो कंप्लेंट्स सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में आई हैं उन कंप्लेंट्स को भी अब जो है वो इंतहाई तेज़ी के साथ उनका जायज़ा लेकर उसके ऊपर फैसले हो रहे हैं। अब तक साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, साबिक चीफ जस्टिस मियाँ साकिब निसार, जस्टिस इजाज़ुल हसन, जस्टिस आयशा मलिक, ये 4 जज हैं जिनके ख़िलाफ़ जो कंप्लेंट्स हैं उनको उनके ऊपर जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने ये व्यू दिया है कि बादिउल नज़र में उनके ख़िलाफ़ मिसकंडक्ट का केस नहीं बनता। ये एक व्यू दिया है, एक राय दी है जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने। और उसके बाद अब गालिब इम्कान यही है कि ये चारों कंप्लेंट्स जो हैं
یہ جوڈیشل کونسل کی جانب سے نپٹا دی جائیں گی۔ اس کے علاوہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف جو کمپلینٹس جو کہ 10 کے قریب بتائی جا رہی ہیں، اس معاملے کے اوپر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو رواں عدالتی ہفتہ ہے اس میں کوئی اہم ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے۔ جسٹس سردار طارق مسعود جو ہے وہ حتمی مرحلے میں پہنچ چکے ہیں اور اسی ہفتے میں وہ اپنا ویو، اپنی رائے جو ہے وہ چیئرمین جوڈیشل کمیشن کونسل یعنی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بھجوا دیں گے، اور پھر اس کے بعد ڈیسائیڈ ہوگا کہ کیا اس معاملے کے اوپر جوڈیشل کونسل جو ہے وہ پروسیڈنگ آگے چلاتی ہے، اجلاس بلاتی ہے، یا اگر جسٹس سردار طارق مسعود نے یہ ویو دے دیا کہ ان کمپلینٹس میں کوئی اس طرح کا مٹیریل نہیں ہے جس کی بنیاد کے اوپر پروسیڈنگ کو آگے بڑھایا جائے، تو پھر وہ پوری پروسیڈنگ کو ڈراپ کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو اس سے پہلے جوڈیشری کے اوپر اعتراض اٹھایا جاتا رہا، وہ اعتراض یہ تھا کہ عدلیہ سیاستدانوں کے خلاف تو کیسز جو ہیں وہ فوری طور کے اوپر سماعت کے لیے مقرر کرتی ہے، ان کے اوپر فیصلے بھی دیے جاتے ہیں، لیکن عدلیہ کے اپنے خلاف جو کمپلینٹس آتی ہیں، جو شکایات آتی ہیں، وہ پروسیس بہت سلو ہے، اور بالخصوص یہ بھی نہیں بتایا جاتا کہ جو کمپلینٹس آ رہی ہیں ان کو ڈیسائیڈ کیا گیا نہیں کیا گیا، اگر کوئی فیصلہ دیا گیا تو کیا فیصلہ دیا گیا۔ تو اس کے اوپر بہرحال بہت زیادہ کرٹیسزم ماضی میں عدلیہ کے اوپر ہوتی رہی ہے۔ پچھلے کچھ عرصے میں جو اعداد و شمار سامنے آئے اس میں 400 سے زائد کمپلینٹس کی بات کی گئی کہ یہ کمپلینٹس جو ہیں 400 سے زائد تقریباً کمپلینٹس ہیں جو جوڈیشل کونسل میں اس وقت جو ہے وہ ججز کے خلاف پینڈنگ ہیں۔ لیکن اب جس طرح سے جوڈیشل کونسل کو متحرک کیا گیا ہے تو اس سے یہ لگتا ہے کہ یہ جو کمپلینٹس کو نپٹانے کا جو پروسیس ہے یہ تیزی کے ساتھ جاری ہے، اور ہو سکتا ہے ہمیں کچھ عرصے بعد یہ جو اعداد و شمار جاری ہوں تو اس سے یہ بات عیاں ہو کہ اب کوئی بھی کسی بھی جج کے خلاف کوئی بھی کمپلینٹ جو ہے وہ جوڈیشل کونسل میں پینڈنگ نہیں ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل یہ وہ فورم ہے جو اعلیٰ عدلیہ کے ججز کے خلاف جو ہے کمپلینٹس کا فورم ہے، جس پہ شکایت کی جاتی ہے، شہریوں کی جانب سے بھی صدارتی ریفرنسز بھی دائر ہوتے ہیں۔ اس کے چیئرمین چیف جسٹس آف پاکستان ہوتے ہیں، دیگر 2 سینئر ججز ہوتے ہیں، ہائی کورٹس کے 2 موسٹ سینئر ججز ہوتے ہیں۔ تو اس میں بنیادی طور کے اوپر اگر کسی جج کے اوپر الزام ہو کہ وہ مس کنڈکٹ کا مرتکب ہوئے ہیں تو وہ کمپلینٹ بھیجی جاتی ہے، اور پھر اس بنیاد کے اوپر یہ ڈیسیژن کیا جاتا ہے، یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ جو کمپلینٹ فائل کی گئی ہے کیا اس میں اس طرح کا مٹیریل ہے جس کی بنیاد کے اوپر یہ فیصلہ کیا جائے کہ کیا وہ جج مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ جسٹس سردار طارق مسعود کو جہاں پہ یہ اہم ذمہ داری ملی ہے، ماضی میں جسٹس شوکت صدیقی کو کونسل نے ہٹایا، ان کا کیس ابھی تک سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ خود بھی فیض آباد دھرنا کیس ججمنٹ کے فیصلے کے بعد ایک صدارتی ریفرنس بھگت چکے ہیں، جس میں وہ اور ان کے اہل خانہ کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کیا گیا، سوشل میڈیا کے اوپر ٹرولنگ ہوتی رہی، اور پھر بالآخر ان کے حق میں فیصلہ ہوا اور صدارتی ریفرنس جو ہے وہ مسترد کر دیا گیا، خارج کر دیا گیا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔